पंजाबी दा शायर कहंदा है बड़ी मुहब्बत दे नाल बड़ी अकीदत दे नाल पंजाबी दा शायर कहंदा है मुख भी हजूर दा थां भी हजूर दी मुख भी हजूर दा थां भी हजूर दी। भट्टी साहब मोबाइल छड़ दियो इन्हू छड़ दियो मेहरबानी। मुख भी हजूर दा थां भी हजूर दी रुख भी हजूर दा छां भी हजूर दी चन्न भी हजूर दा तारे भी हजूर दे और चंगे भी हजूर दे ते माड़े भी हजूर दे। मैं पीरा को दुआ लेवन खातर मैं मिसरा पेश कर रहा बाबा जी जरा तवज्जो रखा जे। मुख भी हजूर दा थां भी हजूर दी रुख भी हजूर दा छां भी हजूर दी चन्न भी हजूर दा तारे भी हजूर दे चंगे भी हजूर दे माड़े भी हजूर दे नाम भी हजूर दा नूर भी हजूर दा अर्श भी हजूर दा तूर भी हजूर दा मक्का भी हजूर दा मदीना भी हजूर दा मीनार भी हजूर दा जाली भी हजूर दी जाली भी हजूर दी यार भी हजूर दा पंज भी हजूर दे चार भी हजूर दे आल भी हजूर दी यार भी हजूर दे अबू बकर भी हजूर दा उमर भी हजूर दा उस्मान भी हजूर दा अली भी हजूर दा जग भी हजूर दे कौनैन भी हजूर दे सैयदा ज़हरा हजूर दी हसनैन भी हजूर दे और जुबान भी हजूर दी शान भी हजूर दी दिल भी हजूर दा ते जान भी हजूर दे। हाय हाय दिल भी हजूर दा ते जान भी। बड़े हाले तक कुछ बंदे बस वेखी जाते ने बिस्मिल्लाह कुछ बंदे सिर्फ वेखी जाते ने वो सुभान अल्लाह नहीं आते पे और तुसी उदन बोलना जिले मौलवी मरन वाला हो गया भाई आखो सुभान अल्लाह दाब के थोड़ी मेहरबानी। वैसे भी चुप चुप बंदा तो बोर लगता है हसदा बंदा फिर होर लगता है। और मेरे मुस्तफा दे जिक्र दे विच सुभान अल्लाह आख छड्डी करो इहदे ते केड़ा जोर लगता है। तवज्जो रखना हजरत आदम के बेटे शीश शीश के बेटे यानस यानस के बेटे कनान कनान के बेटे महलाइल महलाइल के बेटे बियारत बियारत के बेटे अदरीस अदरीस के बेटे मुतवशिक मुतवशिक के बेटे लमकनेक नाम के बेटे नूह नूह के बेटे साम साम के बेटे जुलहद जुलहद के बेटे शालिक शालिक के बेटे आबिर आबिर के बेटे दाता दाता के बेटे रावा रावा के बेटे सारू सारू के बेटे नाखुर नाखुर के बेटे तारिक तारिक के बेटे इब्राहिम खलीलुल्लाह के बेटे इस्माइल जबीउल्लाह इस्माइल जबीउल्लाह के बेटे केदार केदार के बेटे हमाम हमाम के बेटे हमिल हमिल के बेटे साबित साबित के बेटे सलमान सलमान के बेटे अलीसा अलीसा के बेटे अलीसा अलीसा के बेटे औद औद के बेटे अदनान अदनान के बेटे माद माद के बेटे नजार नजार के बेटे मुदर मुदर के बेटे मुद्रिका मुद्रिका के बेटे खजीमा खजीमा के बेटे केनाना केनाना के बेटे मालिक मालिक के बेटे फार फार के बेटे गालिब गालिब के बेटे लुई लुई के बेटे काब काब के बेटे मुर्रा मुर्रा के बेटे किलाब किलाब के बेटे कुसई कुसई के बेटे अब्दे मन्नाफ के बेटे हाशिम हाशिम के बेटे अब्दुल मुत्तलिब के बेटे अब्दुल्ला हाथ इत्थे रख के बोली अब्दुल्ला के बेटे मोहम्मद रसूलुल्लाह। आ सौखा काम नहीं। आओ मैं एक शेर नवी गल तुम सुना दिया एक आला हज़रत सरकार का मैं शेर पढ़ देना और तारफ़े आला हज़रत मैं किंज करवाना जरा तवज्जो नजफ भाई भी सुन सन और इंशाअल्लाह अपलोड भी कर सन। तवज्जो रखना हजरत आला हजरत कौन आला हजरत तवज्जो रखना इमाम आशिका मुहक्किक के दौरान अल्लामा ज़मा फ़खरुल अय्या मोतमिद आलिमा मुअल्लिम फ़क़ीहा ताजुल उलमा ताजुल हुकमा सिराजुल सुलहा सिराजुल फुक़हा साहिब फ़हम व ज़का इमाम मशारिक़ फ़क़ीहतुस सल्फ़ हुज्जत खल्फ ताजुल फहूल कुश्ता इश्क़ रसूल जामे माकूल वन मनकूल मुहिब्बे आले रसूल आलिम नबील फाज़िल जलील मुहद्दिस अदील शमशीर बेनियाम सय्यदुल उलमाए वल आलाम कुदवतुस सालिकीन ज़ुब्दतुल आरिफीन हुज्जतुस सालिकीन सनदुल मुहद्दिसीन इल्म व हिकमत के बहरे बेकरा इमाम आज़म के तदब्बुर के निशान आला हज़रत अज़ीम अल बरकत अज़ीम अल मर्तबत कंजुल करामत जबल इस्तिकामत साहिब रुश्द व हिदायत वारिस ताज मुजद्ददियत मतला अनवार रहमानी मंबा असरार समदानी काशिफ रमूज़ पहनानी हक़ सदाकत की निशानी अल हाफिज अल आलिम अल फाजिल अल मुहद्दिस अल मुफक्किर अल मुदक्किक अल मुअर्रिख अश-शाह इमाम अहमद रज़ा। कोई हुजूर बंदे आजकल दे आंदे ने आला हज़रत दी गल मनना या उनदे ते अमल करना केड़ा हुज्जत है। हाँ जी
اوے اللہ حضرت ورگا علم لے کے آؤ. آلہ حضرت نو جنیاں زباناں تے عبور آئے تھانو تروں تے نہیں عبور. ہاں جی پھر شاعر کہندا گل گل وچ گل رضا دی ہے, بات بات وچ بات رضا دی ہے, کیونکہ ذکر اولیاء بھی ہے اے بھی ولی نے انہاں دا بھی ذکر ہو جائے گا. گل گل وچ گل رضا دی ہے, بات بات وچ بات رضا دی ہے. او ایتھے اج بریلی شریف وچوں آئی ہوئی برات رضا دی ہے. ہاتھ ایک اٹھا کے نجا پائی اس بندے دا ہاتھ بھی کھانا جڑا مسلک اعلی حضرت دا ترجمان بیٹھا ہے, میرے اعلی حضرت نال پیار کرنے والا بیٹھا ہے. گل گل وچ گل رضا دی ہے, بات بات وچ بات رضا دی ہے. او ایتھے اج بریلی شریف وچوں آئی ہوئی برات رضا دی ہے. او جن نے نجدیاں دا بوتھا بند کیتا, جن نے رافضیاں دا بوتھا بند کیتا, واحد ذات و ذات رضا دی ہے. جن نے نجدیاں دا بوتھا بند کیتا, واحد ذات اور ذات رضا دی ہے. لو جی میری حاضری دا آخری شعر اور اے ذکر حسین میں کرنا چاہنا, اور اس تو بعد میں پیر صاحب نو مائک دے رہا ہوں. اس تو بعد میں نے وقت نہیں ملنا چونکہ پیر صاحب نو ڈائریکٹ خطاب واسطے دعوت ہو جانی ہے. ایکو شعر میں مولا حسین بادشاہ دی بارگاہ وچ پیش کرنا چاہنا. جڑا بندہ حسینی ہے ایتھے ہاتھ رکھے. یقیناً میں اس بندے نال مخاطب نہیں, بندہ او ہاتھ چاہے جن دی اذان حسینی ہے, جن دی نماز حسینی ہے, جن دا رکوع قیام حسینی ہے, جن دا تشہد حسینی ہے. ہاتھ بندہ او اٹھاوے او جن دا پیر حیدری بھی ہے تے حسینی بھی ہے. رسول زادے بطول زادے بدسا لوگوں میں شان کیے, حسن دا پیارا حسن دا جانی جناب زینب دا ویر بھی ہے. رسول نانا بابا علی ہے. اوے ملا اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے, اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے. ماں حسین دی نبی دی تھی ہے. حسینی بندہ ایتھے ہاتھ رکھے گا, شعر میں ایک پڑھنا ہے. ماں حسین دی نبی دی تھی ہے, کسے بندے دا ہاتھ تھلے نہ رہے. ماں حسین دی نبی دی تھی ہے. اوے اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے, اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے, اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے. دین آندا ہے حسین ہووے, ایمان آندا ہے حسین بولے, یقین آندا ہے حسین چوپے, دھیان آندا ہے حسین بولے. اور ویکھو نیزے اتے حسین ابن علی دی عزت, حسین آندا ہے قرآن بولے, قرآن آندا ہے حسین بولے. پوچھنا ہے سارے بولو, ہاتھ اٹھا کے بولو. جے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے, حسین دی مان بھی دی ہے. اجے بھی پوچھنا ہے, اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے, اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے. کھلوتے سوچنے ککھوں ہولے, کیویں ہے نیزے تے لب نو کھولے. حیران نے سب یزیدی ٹولے, حیران نے سب یزیدی ٹولے. اور سب کچھ دتا نہ کیتی سیے, اجے بھی پوچھنا ہے حسین کی ہے. میں لفظاں دے نال ہی انتہائی لجپال شخصیت میرے مرشد کامل پیر طریقت و شریعت صاحبزادہ واللہ شان آبشار علم و حکمت شہزادہ دوہٹہ عظمت شریف الحاج صاحبزادہ پیر محمد عمر فاروق حیدری صاحب زیب سجادہ نشین مرکزی دربار عالیہ دوہٹہ عظمت شریف